पाकिस्तान के नामवर और मायनाज खिलाड़ी बाबर आजम के बारे में। बाबर आजम का जो बैट पैच है, लोग इंतज़ार में हैं कि बाबर आजम कब अपनी फॉर्म में वापस आएँ। बहुत जल्दी आउट हो जाते हैं और जो क्रिकेट के शौकीन हैं उन्हें मायूसी का सामना करना पड़ता है, और उन वजूहात पर भी रोशनी डालेंगे कि बाबर आजम के आउट होने की वजूहात क्या हैं। बाबर ने 2016 में अपने कैरियर का आगाज़ किया कि वो बॉल बॉय हुआ करते थे, और जिसे कहते हैं कि वो आया, उसने देखा और उसने फतह कर दिया। वो किंग बाबर के तौर पर सामने आए। देखिए, बाबर में कुछ प्रॉब्लम्स हुई, खेल नहीं पाते सही तरीके से, और अब अगर आप महसूस करें तो उनमें वो कॉन्फिडेंस नज़र नहीं आता जो पहले वाले बाबर में हुआ करता था। आज मैं बात करना चाहूँगा पाकिस्तान के नामवर और मायनाज खिलाड़ी बाबर आजम के बारे में। जो क्रिकेट के शौकीन हैं उन्हें बड़ी तशवीश है। बाबर आजम का जो बैट पैच है वो जारी है और ख़ासा तवील हो गया है, और 2 साल से लोग इंतज़ार में हैं कि बाबर आजम कब अपनी फॉर्म में वापस आएँ, कब वो कोई बहुत बड़ी इनिंग्स खेलें। लेकिन बाबर आजम बहुत जल्दी आउट हो जाते हैं और जो क्रिकेट के शौकीन हैं उन्हें मायूसी का सामना करना पड़ता है। आज थोड़ा सा हम बाबर का जायज़ा लेते हैं और उन वजूहात पर भी रोशनी डालेंगे कि बाबर आजम के आउट होने की वजूहात क्या हैं। लेकिन इससे पहले मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूं, आपसे गुजारिश कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, और साथ ही साथ अपने कमेंट ज़रूर लिखें हर प्रोग्राम के बारे में। बाबर ने 2016 में अपने कैरियर का आगाज़ किया। इससे पहले बहुत से लोगों को शायद मालूम होगा कि वो बॉल बॉय हुआ करते थे, और जो बाउंड्री लाइन के पास बच्चे बैठे होते हैं उनमें शामिल थे, और वहाँ से वो खेल देखते हुए ये सोचते रहते थे कि कभी मैं भी बैट मेरे हाथ में होगा और मैं यहाँ पर रन्स बना रहा हूँगा। बिलाखिर उनका जो ख्वाब है वो ताबीर की सूरत में सामने आया, और 2016 में उन्होंने पाकिस्तान की जानिब से डेब्यू किया, और जिसे कहते हैं कि वो आया, उसने देखा और उसने फतह कर लिया। वो आते ही छा गए। उनकी टेक्निक ने देखने वालों को मुतासिर किया, लेकिन सही मानों में वो किंग बाबर के तौर पर सामने आए 2019 में, जब उन्होंने 6 टेस्ट मैचों में 616 रन बनाए। 104 उनका बेहतरीन स्कोर था, और उनकी एवरेज थी 68.44। 3 सेंचुरियाँ और 3 डिस सेंचुरियाँ उन्होंने बनाई। उसके बाद अगले साल भी उन्होंने अच्छी बैटिंग की। 4 टेस्ट मैचों में 338 रन बनाए। 143 उनका हाईएस्ट, 67.60 उनकी एवरेज थी। 1 सेंचुरी और 2 डिस सेंचुरियाँ उन्होंने बनाई। 2021 उनका ज़्यादा अच्छा नहीं था। उनकी एवरेज सिर्फ 34.66 रही, और उनका हाईएस्ट स्कोर था 77। लेकिन 2022 उनका गोल्डन ईयर था, जिसमें उन्होंने टेस्ट मैचों में 1000 रन बनाने का एजाज़ हासिल किया, और इस तरह वो पाकिस्तान और दुनिया के उन खिलाड़ियों में शामिल हो गए जिन्होंने एक क्रिकेट सीज़न में 1000 रन मुकम्मल किए। उन्होंने 9 टेस्ट मैचों में 1184 रन बनाए। 196 उनकी बेहतरीन इनिंग्स थी, और वाकई बहुत ही शानदार इनिंग्स जिसकी जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम है। उनकी एवरेज थी 69.64। 4 सेंचुरियाँ और 7 मिस सेंचुरियाँ उन्होंने बनाई। यहाँ पर उन्हें किंग बाबर का खिताब दिया गया, और वो दुनिया के बड़े खिलाड़ियों में शामिल हो गए। दुनिया के उस वक्त 4 ऐसे खिलाड़ी थे जिन्हें फैब 4 कहा जाता था। बाबर आजम को फैब 5 कहने लगे। बाबर आजम को फैबुलस 5 में शामिल कर लिया गया, जिनमें केन विलियमसन, जिनका ताल्लुक न्यूजीलैंड से, स्मिथ ऑस्ट्रेलिया के, उसके अलावा जॉय रूट इंग्लैंड के, और विराट कोहली भारत के। और 2023-2024 इंतहाई मायूस कुन साल साबित हुए, जिसमें उन्होंने सिर्फ 275 रन बनाए 7 टेस्ट मैचों में, और कोई सेंचुरी बनाने में कामयाब नहीं हुए। 41 उनका हाईएस्ट स्कोर था। और अब बाबर की शमूलियत पर, बाबर की बैटिंग पर बहुत से सवालात खड़े हो गए हैं। देखिए, बाबर में कुछ प्रॉब्लम्स हो गई हैं। बाबर के पहले मैं स्ट्रॉन्ग पॉइंट आपको बताऊँ। बिलाशुबा बाबर कवर ड्राइव खेलने में जो महारत रखते हैं, मेरा ख्याल है दुनिया के वो चंद उन बेहतरीन खिलाड़ियों में शामिल हैं जो नहायत ही आला कवर ड्राइव खेलते हैं। कवर ड्राइव उनका खेलने का अंदाज़ बहुत दिलकश है, बहुत ही कॉन्फिडेंट स्टाइल से वो कवर ड्राइव खेलते हैं। उसके अलावा स्क्वायर कट भी उनका बहुत अच्छा है। वो जो है पुल करने के माहिर हैं,
اور بڑی آسانی کے ساتھ وہ پل کرتے ہیں. ان کا رسٹ ورک نہایت ہی شاندار ہے اور زیادہ تر وہ اسٹروک اپنی رسٹ سے کھیلتے ہیں. ان کا جو اسٹریٹ ڈرائیو ہے وہ بھی قابل داد ہے. لیکن اب پرابلم کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں ان کی فیٹ موومنٹ پر اثر پڑا ہے. ممکن ہے میرا انداز غلط ہو، لیکن جو میرا تجربہ ہے وہ مجھے بتاتا ہے کہ ان کا فٹ ورک تھوڑا سلو ہو گیا ہے اور وہ شفل کرتے ہوئے جب وکٹوں کے سامنے آتے ہیں تو وہ صحیح پوزیشن میں نہیں ہوتے. اس کی یہی وجہ ہے کہ وہ اندر آتی ہوئی گیند کو کھیل نہیں پاتے صحیح طریقے سے، اور یا بولڈ ہو جاتے ہیں یا ایل بی ڈبلیو آؤٹ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ان کی ایک ویکنس جو ہے وہ ہے گیند کو فلک. وہ ڈاؤن دی لیگ سائڈ گیند کو فلک کرنے کی کوشش میں یا گلاس کرنے کی کوشش میں اکثر آؤٹ ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ساتھ پہلے جو وہ کٹ کرتے تھے یا اسٹیئر کرتے تھے تھرڈ مین کی جانب، وہ ان کا بڑا کانفیڈنٹ اسٹروک ہوا کرتا تھا، لیکن آج کل وہ اس اسٹروک پر بھی آؤٹ ہونے لگے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں بابر اعظم کو مزید پریکٹس کی ضرورت ہے. اور تھوڑی سی جو ایک چیز مجھے محسوس ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ان کی کنسنٹریشن بھی خراب ہوئی ہے، اور غالباً اس کی وجہ ان پر وہ پریشر ہے جو ابھی تک باقی ہے. جب تک کپتانی ان کے پاس تھی اور ابتدائی چند سالوں میں وہ بہت کانفیڈنٹ نظر آتے تھے اور بہت خوش نظر آتے تھے فیلڈ میں، لیکن اس کے بعد گروپنگ شروع ہو گئی، سیاست شروع ہو گئی، ڈریسنگ روم کا ماحول خراب ہو گیا، اور جب ان پر یہ پریشر پڑا تو میرا خیال ہے وہ اس پریشر کو برداشت نہیں کر پائے. اور اب اگر آپ محسوس کریں تو ان میں وہ کانفیڈنس نظر نہیں آتا جو پہلے والے بابر میں ہوا کرتا تھا. میں سمجھتا ہوں ایک اچھے کھلاڑی کی خوبی یہ ہے کہ وہ باؤنس بیک کرے، ان تمام صورتحال کا سامنا کرے اور کانفیڈنس اپنا نہ گنوائے. تو بابر اعظم کو چاہیے کہ وہ کنسنٹریشن بحال کریں، زیادہ پریکٹس کریں، زیادہ محنت کریں. میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دینا چاہوں گا. سچن ٹینڈولکر پر بیڈ پیچ آیا 2005 سے لے کے 2007 تک. اس دوران وہ کوئی سینچری بنانے میں ناکام رہے. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کرکٹ بورڈ سے درخواست کی کہ انہیں بامبے جانے کی اجازت دی جائے. وہ بامبے گئے. وہاں پر انہوں نے اپنے اسکول زمانے کے جو کوچ ہیں ان کو تلاش کیا. راماکانت آچریکر جو شیواجی پارک میں ٹریننگ دیا کرتے تھے، اور ان کے ساتھ انہوں نے 15 دن 3 گھنٹے صبح اور شام پریکٹس کی. تو اچریکر نے انہیں چند ویکنیسز سے آگاہ کیا. انہوں نے کہا کہ تمہارے پیروں کی موومنٹ سلو ہو گئی ہے، تم جو جس وقت فارورڈ جاتے ہو تو تمہارے پیر صحیح پوزیشن میں نہیں ہوتے. اس کے علاوہ تمہارا سٹانس جو ہے وہ بھی تھوڑا سا بدل گیا ہے. ان تمام چیزوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. ٹینڈولکر نے اس پر سنجیدگی سے کام کیا، محنت کی، اور تاریخ گواہ ہے کہ اس کے بعد جب وہ واپس آئے تو انہوں نے رنز کے انبار لگا دیے. یہی حال وراٹ کوہلی کے ساتھ ہے. ایک انٹرویو میں وراٹ کوہلی نے کہا کہ میں کبھی بھی اپنا کانفیڈنس لوز نہیں کرتا، میں آؤٹ سائڈ پریشر کو بالکل نہیں لیتا، اور یہ خیال کر کے میدان میں اترتا ہوں کہ میں نے ہر رنز ہر اننگز میں اسکور کرنا ہے اور اپنی ٹیم کے لیے کھیلنا ہے. سر ڈان بریڈمین جو بلا شبہ آج بھی دنیا کے عظیم ترین کھلاڑی ہیں، ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے 2 ٹرپل سینچریز بنائیں، آپ نے 12 ڈبل سینچریز بنائیں، آپ نے بڑے بڑے اسکور کیے، 150 160 170 آپ کی سینچریز ہوتی ہیں، تو اتنے زیادہ آپ رنز کیسے بنا لیتے ہیں؟ تو انہوں نے بڑا مختصر سا جواب دیا. کہنے لگے میں اپنے ٹارگٹ فکس کرتا ہوں 50 سے. پہلی 50 جب میری پہلی 50 مکمل ہو جاتی ہے تو اپنے دل میں سوچتا ہوں کہ میرا اسکور 0 ہے، میں نے آگے جانا ہے. میں اپنی کنسنٹریشن خراب نہیں کرتا، اسکور بورڈ کی جانب میں نہیں دیکھتا. جب میں 150 پہنچ جاتا ہوں تو میرا ٹارگٹ ہوتا ہے 200، اور 200 پہنچنے کے بعد 250 اور پھر 300. یہی وجہ ہے کہ میں مسلسل رنز اسکور کر رہا ہوں، کیونکہ رنز کی بھوک اگر آپ میں باقی رہتی ہے تو آپ رنز بناتے رہتے ہیں. اگر آپ میں وہ ہنگر ختم ہو جائے تو آپ رنز بنانا چھوڑ دیتے ہیں. امید ہے کہ بابر اعظم ایک بینگ کے ساتھ واپس آئیں گے، اپنے شائقین کو مایوس نہیں کریں گے، اور یقینی طور پر وہ ایک عظیم کھلاڑی ہیں اور انہیں اپنی عظمت ثابت کرنا ہوگی. کرکٹ کی دلچسپ معلومات اور سنسنی خیز لمحات کا لطف اٹھانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے.